अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात जमात 10वें अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, आज 9 मई 2021 दिन एतवार। आज कल जो हमने पढ़ा है अफसाना इबरत का खुलासा हमने पढ़ा है, और आज उसके सवालात जो सफ़ा नंबर 49 पर दिए हैं, आप निकालो सफ़ा नंबर 49 और इस पर सवाल नंबर 3 सवालात। और पहला सवाल है पंडित चंद्र दर अपने पेशे से क्यों बेजार थे। दूसरा सवाल है दारोगा जी का पंडित चंद्र दर के साथ कैसा बर्ताव था। तीसरा सवाल है दौरान सफ़र दारोगा जी के साथ पेश आया वाक़ा अपने अल्फाज में लिखिए। चौथा पार्ट है कृपा शंकर ने पंडित जी, दारोगा जी और मुंशी जी के साथ क्या सलूक किया। पांचवा सवाल पंडित चंद्र दर को अपने पेशे की अजमत का एहसास कब हुआ, किस तरह हुआ। और छठा पार्ट है इसका, इस अफसाने का नाम इबरत क्यों रखा गया है। प्यारे बच्चों, ये सवाल नंबर 3, इसके 6 पार्ट्स हैं। आज मैं आपको इन्हीं क्वेश्चंस के बारे में आपको समझाना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप इस वक्त लाइव लेक्चर देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे, और इंशाल्लाह समझने के बाद अपने कॉपी पर लिखकर याद करेंगे और इम्तिहान की तैयारी करेंगे। प्यारे बच्चों, पहला सवाल, पंडित चंद्र दर अपने पेशे से क्यों बेजार थे। इसका जवाब आप सुनिए। पंडित चंद्र दर स्कूल मास्टर थे, जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया। उनकी तनख्वाह बहुत कम थी, कलील थी। उनका गुजारा मुश्किल से होता था, जबकि उनके पड़ोस में रहने वाले ठाकराती बल और मुंशी बैजनाथ महकमा माल में क्लर्क, ये दोनों, एक मुंशी जी और दूसरा क्लर्क, दोनों की तनख्वाह मास्टर जी से जितनी थी, लेकिन ऊपर की आमदनी यानी वो रिश्वत पकड़ते थे और उनकी आमदनी ज़्यादा थी। दोनों जो आज इस माशरे में भी देखते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि जो मास्टर हजरात होते हैं उनको कोई दूसरे तरीका का पैसा नहीं आता है, बल्कि वो अपने तनख्वाह पर ही गुजारा करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि बिल्कुल अच्छी तरह से चलता है। लेकिन दूसरे लोग जो हैं, जो गलत तरीके से पैसे कमाते हैं, उनका क्या हाल है वो आप आगे देखिए। दोनों ठाठ रहते थे, घर में नौकर चाकर थे, आला किस्म का सामान था। सारे मोहल्ले वाले उनसे क्या करते थे, डरते थे। बाजार में उनको चीज़ें अच्छी साफ और सस्ते मिलती थी। पंडित चंद्र दर अपनी और इन दोनों की ज़िंदगी का मुकाबला करते तो उन्हें अपने आप पर गुस्सा आता था, क्योंकि तनख्वाह बराबर थी, लेकिन उनका रहना सहना ठाट बाट बिल्कुल आला किस्म का था। अपनी किस्मत को कोसते, क्योंकि उनके नसीब में हेड उस स्कूल मास्टर थे। वो हमेशा कोसते थे, उनको परेशानी हो जाती क्यों मैं मास्टर हूँ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुतमईन हूँ अपनी मास्टर से, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें मास्टर अता किया है। ये पैगम्बराना पेशा है, मनसब है, और इंशाल्लाह हमें कुछ करनी चाहिए। प्यारे बच्चों, दूसरा सवाल है दारोगा जी का पंडित चंद्र दर के साथ कैसा बर्ताव था। ये दारोगा जी जो था, इसका पंडित चंद्र दर के साथ कैसा बर्ताव था, वो कैसा बर्ताव करते थे, क्या करते थे। इसका जवाब है पंडित चंद्र दर सीधे साधे आदमी थे, बिल्कुल। दारोगा जो उनके पड़ोसी थे, कभी कभार तरस खाकर हमसाया होने का हक अदा करते थे, कभी सब्जी बेचते और कभी दूध। लेकिन ये मेहरबानी वो सिर्फ हमसाया होने की वजह से नहीं करते थे, बल्कि उसके पीछे उनकी खुदगर्जी भी थी। इस थोड़ी बहुत मेहरबानी करके चंद्र जी को दारोगा के दो और मुंशी जी के 3 लड़कों की निगरानी करनी पड़ती थी। लोगों को हमसाया का हक अदा करने के अलावा ये जो चंद्र दर था, वो उसके 2 बच्चों को देखता था, यानी पढ़ाता था, उनकी गाइडेंस करता था। पहले बच्चों, तीसरा सवाल है दौरान सफ़र दारोगा जी के साथ पेश आया वाक़ा अपने अल्फाज में लिखिए। क्या वाक़ा आया पेश, आपको कुछ पता है। जब हमने सबक पढ़ा है इबरत अफसाना, तो उसमें मैंने खुलासे में आपको बताया कौन सा वाक़ा पेश आया। दरअसल वाक़ा इस तरह से है,
دوسروں کے ساتھ بھلائی کرنے والا خود بھی خوش رہتا ہے. کل بھی میں نے آپ کو بتایا آپ دوسروں کو خوش رکھو آپ خوش رکھیں گے بالکل خوش رہیں گے. آپ دوسروں کی مدد کرو اللہ آپ کی مدد کرے گا. یعنی ہر طریقے سے. اور داروگا جی ہمیشہ اپنے عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے تھے. پولیس کانسٹیبل تھے. رشوت دینے کی لت پڑی تھی. یہ میں نے آپ کو کل بھی بتایا. ہر کسی کو کیا کرتے تھے پریشان کرتے تھے. ایک مرتبہ اجودھیا کی یاترا جاتے ہوئے داروگا جی ہمیشہ اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کرتے تھے. بالکل کرتے تھے. ایک مرتبہ اجودھیا کی یاترا کو جاتے تھے اور داروگا جی کو ریل میں بیٹھنے تک کوئی جگہ نہیں ملی. دیکھو ان لوگوں کا کیا حال ہوتا ہے جو رشوت کھاتے ہیں, جو غلط طریقے سے پیسہ کماتے ہیں, جو لوگوں کو ستاتے ہیں. ان کو نہ یہ زمین پکڑے گی اور نہ آسمان ان کو جگہ دے گا. یعنی بالکل یہ گھاٹے میں ہے. یہ بالکل پریشانی میں رہیں گے. ایسا ہی اس کے ساتھ ہوا. کس کے ساتھ؟ کانسٹیبل کے ساتھ. اور اس کو جگہ نہیں ملی. ان کے آرام سے بیٹھنے کے لیے جگہ بن سکتی لیکن کسی جگہ نے چھوڑی. جس آدمی نے ان کے زیادہ بے عزتی کی اسے داروگا نے بہت ستایا تھا. اور وہاں ایک ٹرین میں اس گاڑی میں ایک آدمی تھا جس کو پہلے ہی اس کانسٹیبل نے ستایا تھا اور آج اس کو موقع ملا اور اس نے اس کا بدلہ لیا. آج وہ ان سے گن گن کے بدلے لے رہا تھا. یہاں تک کہ انہیں ریل سے زبردستی اتارنے پر مجبور کیا اور ان کا سامان باہر پلیٹ فارم پر پھینک دے. دیکھا آج اس کو موقع ملا. جس بندے کو اس نے رشوت لی تھی ستایا تھا آج اس نے اس کو بالکل ریل سے باہر کر دیا. پیارے بچوں چوتھا سوال. کرپا شنکر نے پنڈت جی داروگا جی اور منشی جی کے ساتھ کیا سلوک ہے؟ کرپا شنکر ماسٹر جی کا ایک طالب علم تھا. رہ چکا تھا. یہ جو کرپا شنکر وہاں تھا وہ ماسٹر جی کا ایک طالب علم تھا. وہ سب کے ساتھ مہربانی سے پیش آیا. وہ سب کو اپنے گھر لے آیا. فوراً آگ جلوائی. سب کے آرام کے لیے پلنگ لگوائے. دیکھو وہ کیسی عزت ہوتی ہے اس استاد کی. آپ دیکھو نا. اور ہمیں بھی ایسا ہی استاد ہونا چاہیے. ہمیں کمزوری ہے اس میں. اچھا استاد اگر اچھا استاد ہوگا تو انشاءاللہ مجھے امید ہے میرے پیارے بچوں عزیز بچوں جو استاد آپ سے محبت کرتا ہے جو استاد آپ کو اچھی طرح سے پڑھاتا ہے دل لگا کر پڑھتا ہے آپ کو اپنے بچے سمجھتا ہے تو آپ کبھی نہیں بولیں گے اس استاد کو. مجھے پتہ ہے کبھی نہیں بولیں گے کیونکہ ہم جن استادوں نے ہمارے ساتھ استاد سب اچھے ہیں. میں نہیں کہوں گا اللہ بچائے استاد بالکل اچھے لیکن طریقہ الگ الگ ہوتا ہے. موٹیویشن الگ الگ ہوتی ہے. پیار محبت سے پڑھانا طریقہ الگ ہے. یہ سب میں نہیں ہونا چاہیے. نہیں ہوگا بلکہ کسی میں ہوگا. اور آج بھی ہم جو استاد نے ہمیں پڑھایا ہے کئی استاد ہمیں آج بھی یاد ہیں آگے ہیں جو اس دنیا سے چلے گئے. اللہ تعالیٰ اس شب قدر کی توفیل سے ان کی مغفرت کرے. میں دعا کرتا ہوں آج جتنے استادوں نے مجھے پڑھایا ہے LKG سے لے کر یونیورسٹی تک اللہ تعالیٰ ان سبوں کو مغفرت کرے. اپنے نور سے اپنی مغفرت سے اپنے رحمت سے نوازے. آمین. پیارے بچوں یہ جو کرپا شنکر تھا وہ ماسٹر جی کا ایک طالب علم تھا. اس نے سبوں کو بالکل بہت آرام دینے کی کوشش کی. کرپا شنکر نوکر کی طرح اپنے استاد کے سامنے کھڑا رہا. وہ لوگ 3 دن تک اجودھیا میں رہے. کرپا شنکر نے انہیں دیکھو ایک طالب علم ملا تینوں کی خدمت کی. اور یہ دیکھو استاد کا مرتبہ کیا ہے استاد کا معاملہ کیا ہے. پیارے بچوں 5واں سوال. پنڈت چندردار کو اپنے پیشے کی عظمت کا احساس کب ہوا؟ جب آج نہیں تو پھر کب؟ دیکھو میں پیارے بچوں میں آپ کو اپنی مثال بتاؤں گا. اٹ واز لگ بھگ 2010 کی بات ہے 11 کی بات ہے. میں ہندوارہ سے سری نگر جا رہا تھا. گاڑی میں چڑھا میں تو وہاں ایک لڑکا کرایہ لینے کی آیا. میں نے اس کو 50 روپے کرایہ تھا 45 تھا. میں نے اس کو دیا. اس نے نہیں پکڑا. میں نے کہا وہ پکڑو یار. اس نے بولا نہیں میں نے آپ کے پاس پڑھا ہے. میں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے. اس نے نہیں مانا. میں نے کہا یہ بڑا کرایہ ہے زیادہ کرایہ. تو بولا نہیں میں جیب سے ڈالوں گا لیکن میں آپ سے میں نے مجھے جو میں آج کرتا ہوں یعنی جو میں ہوں وہ آپ کی وجہ سے ہوں. تو اللہ کا شکر ہے مجھے بھی احساس ہوا کتنا عظیم ہے یہ استاد کا پیشہ. اور لیکن استادوں میں خامیاں ہیں زیادہ نہیں تو کم ہے لیکن ہیں. ہمیں یہ ایکسیپٹ کرنا چاہیے. وہ ہیو ٹو ایکسیپٹ. اور ہمیں اپنے آپ میں سدھار لانا چاہیے. تو اسی وقت اس کو احساس ہوا
क्या हुआ, पहले चंद्रदार अब हमेशा अपनी किस्मत का, पहले वो रोते थे मैं क्यों मास्टर है, मेरे पास आमदनी कम है, उन्हें स्कूल मास्टर होने का बहुत दुख था क्योंकि मामूली तनख्वाह उनका गुजारा नहीं होता था और वो बहुत तंग दस्त थे। लेकिन आज इसके बरक्स उनकी पड़ोसी ठाकुर थी बिल और मुंशी बेज नाथ मजे जिंदगी गुजारते, लेकिन दूसरे हमसाए जो थे वो ठाकर थे और दूसरा मुंशी जी था, वो ठीक ठाक से जिंदगी गुजार थे। लेकिन इज्जत किसको हुई, उस्ताद को। उस्ताद को इज्जत है, लेकिन उस्ताद उस्ताद है। प्यारे बच्चों, सवाल नंबर 6 आखिरी सवाल है, इस अफसाने का नाम इबरत क्यों रखा गया। इबरत के माने हैं नसीहत पकड़ना, जो मैंने आपको कल भी बोला है नसीहत पकड़ना। और इसमें क्या नसीहत पकड़ी है, इसमें नसीहत पकड़ी है उस्ताद को, ये जो मास्टर जी थे जब उसके साथ शागिर्द ने ऐसा सुलूक किया। सबक हासिल करना, पंडित चंद्रदास को मास्टर वो अपने पेशे से, देखो ये मास्टर जी जो थे इनका तनख्वाह कम था और वो पेशे से बिल्कुल नाराज थे, लेकिन जबकि उनके पड़ोसी ठाकर बल और मुंशी जी वहाँ पर उनके जो उसके हमसाए थे उनकी आमदनी बहुत ज़्यादा थी और वो हमेशा दुख में रहते थे, परेशानी में रहते, लेकिन बिलाखर जो उनके साथ वाक़ा पेश आया उससे वो मुतमईन हुए और इस अफसाने का जो नाम इबरत वो इसीलिए रखा गया है क्योंकि उन्होंने वहाँ से नसीहत पकड़ी, सच सच है, झूठ झूठ है, ईमानदारी है, बेईमानी है, और धूप धूप है, बारिश बारिश है। यानी हमें क्या करना चाहिए। और प्यारे बच्चों, उन्होंने किसी से अच्छा सलूक किया होता तो रेल के सफ़र के दौरान उन्हें कदम कदम पर बेइज्जती का सामना न करना पड़ता। पंडित चंद्रदास को कभी किसी का बढ़ाना चाहते थे, वो अपनी जगह अपने काम से खुश थे, लेकिन वो पूरी ईमानदारी और दयानतदारी के साथ पढ़ाते थे। देखो, और पंडित चंद्रदास के मेहरबान सलूक और अच्छे अखलाक की वजह से हुए। देखो, इनका भी एहसास हुआ, जो उसके साथ दो हमसाए थे जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में काम करते थे, कि उस्ताद के साथ उस शागिर्द ने कैसा सलूक किया। और मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ आज इस अजीम रात को कि वो हमें सही उस्ताद बनाए, सही उस्ताद बनाए, सही उस्ताद बनाए, सही मालूम उस्ताद बनाए, और हम अपने बच्चों की भी रहनुमाई करें। और आप भी हमारे बच्चे हैं, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आपको ये अफसाना जो है, अफसाना इबरत का मतलब है नसीहत पकड़ना। मैंने भी नसीहत पकड़ी और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप भी नसीहत पकड़ेंगे। क्या नसीहत? हमेशा ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ, सच्चाई के साथ हर एक के साथ पेश आना चाहिए। और अल्लाह ताला ने जो आपको दिया है, काम दिया है, ज़्यादा दिया है, उस पर मुतमईन होना चाहिए और उसी पर गुजारा करना चाहिए। हमेशा खुश रहो, खुशहाल रहो, घर में रहो। शुक्रिया। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।